बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं व्यूअर्स? आप लोग सब खैरियत से हैं? आज एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपके सामने वसीम अहमद। आज की हमारी जो वीडियो टॉपिक है वो है सैयदुल इस्तग़फ़ार की फ़जीलत। इस दुआ के मायने क्या हैं, इसकी जो ट्रांसलेशन है उर्दू में वो आपके सामने पेश की जाएगी और आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। इस वीडियो के आखिर में हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस बयान करेंगे जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस चीज़ की हमें ये गारंटी और खुशखबरी दे रहे हैं कि अगर आप इस दुआ को पढ़ते हुए इस चीज़ पे या इस फ़ेल पे अमल करेंगे तो अल्लाह सुब्हान ताला इसको कबूल भी करेंगे और इसका जो बहुत बड़ा एक इनाम है वो भी मिलेगा। तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। इसमें मैं हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सामने पेश करूँगा और यकीनन जो हदीस नबवी है वो अल्लाह के नबी ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई बात है। वो ऑथेंटिक चीज़ है, ऑथेंटिक कौल है, वो जो है हक़ है, वो सच है। तो ये बुखारी शरीफ की हदीस है जो आपके सामने पेश की जाएगी। इस्तग़फ़ार जो है वो तकरीबन जितने भी अंबिया कराम गुज़रे हैं सभी ने इस्तग़फ़ार किया और अपनी कौमों को इसकी तलक़ीन की कि आप भी इस्तग़फ़ार को कसरत से किया करो। और कुरान पाक की सूरह नूह में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ख़ुद इस चीज़ का ज़िक्र कर रहे हैं कि इस्तग़फ़िरू रब्बकुम इन्नहु कान गफ़्फ़ारा। इसका मफ़हूम तर्जुमा कुछ इस तरह है कि इस्तग़फ़ार जो है वो अपने रब से किया करो और अल्लाह जो है वो बहुत माफ़ करने वाला है। तो हमें इस्तग़फ़ार जो है वो अपनी ज़िंदगी में ज़रूर शामिल रखना चाहिए। इसकी दुआ ज़रूर करते रहना चाहिए। इसके जो फ़वाइद हैं वो ज़रूर हासिल करने चाहिए। इस्तग़फ़ार पढ़ने से आपके जो मामलात हैं वो दुरुस्त होते हैं, आपके गुनाह माफ़ होते हैं, आपके दर्जात बुलंद होते हैं, आपके रिज़्क़ में इज़ाफ़ा होता है, आपकी जो मुश्किलात हैं वो हल होती हैं, आपके दिल में एक सुकून रहता है, अल्लाह की मोहब्बत हासिल होती है। यकीनन अल्लाह सुब्हान ताला से इस्तग़फ़ार करने से अल्लाह सुब्हान ताला खुश होते हैं, आपको माफ़ कर देते हैं और जिसको माफ़ी मिल गई वो कामयाब हो गया। क्योंकि ये दुनिया जो मुख्तसर सी दुनिया हमें मिली है इसमें हमने वो काम करने हैं जिसका हमें जो रिवार्ड है, जिसका हमें जो इनाम है वो उख़रवी ज़िंदगी में हमें हासिल हो। अगर हम इस दुनिया में अपने अच्छे अमाल करेंगे, अल्लाह को राज़ी रखेंगे, अल्लाह से अपना ताल्लुक़ कायम रखेंगे, उसकी खुशनुदी हासिल करेंगे तो यकीनन उख़रवी ज़िंदगी हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। अभी आपके सामने सैयदुल इस्तग़फ़ार जो है वो मैं रिसाइट करता हूँ और आप उसका जो उर्दू ट्रांसलेशन है वो भी इसको ज़रूर पढ़ें, इसको देखें और इसको याद भी करें और इसको पढ़ते रहा करें। सैयदुल इस्तग़फ़ार पढ़ने वाले की बहुत फ़जीलत है। ये अल्लाह के मुक़र्रब बंदों में शामिल हो जाता है, ये अल्लाह के महबूब बंदों में शामिल हो जाता है और सैयदुल इस्तग़फ़ार ऐसा है कि ये तमाम इस्तग़फ़ार की दुआओं में से अफ़ज़ल जो है वो दुआ और अफ़ज़ल ज़िक्र है। तो ये दुआ को आप सुने और इसका जो उर्दू तर्जुमा है वो भी आप इसको गौर से पढ़ें और देखें और इसको याद भी करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अंत रब्बी ला इलाहा इल्ला अंत खलक़तनी व अना अब्दुक وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت۔ दुआएं याद करने और इसको मेमोराइज़ करने का एक ये भी बहुत अच्छा और सहल और आसान तरीका ये भी है कि आप इनकी जो वीडियोस हैं या इनकी जो ऑडियोज़ हैं वो भी अगर बार बार आप सुनते रहते हैं तो ये भी आपके ज़हन में मुनक़्क़श हो जाती है, आपको याद हो जाती है। तो इस तरह आपको एक और तरीका मिल जाता है दुआओं को याद करने का, इनको मेमोराइज़ करने का। तो जब आप इन दुआओं को याद कर लेंगे, इनको अपने ज़हन में बैठा लेंगे और इसको पढ़ते रहेंगे तो यकीनन आपको इसके फ़वाइद भी हासिल होंगे और आपकी ज़िंदगी भी बहुत आसान हो जाएगी, बहुत खुशगवार हो जाएगी।
جس نے یہ استغفار یاد کر لیا، جس نے پڑھ لیا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس پڑھنے والے شخص کے لیے ایک خوشخبری کی بات بتا رہے ہیں، جو کہ بخاری شریف کی حدیث ہے، جس کا نمبر ہے 6306۔ اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمیں چیز بتا رہے ہیں، اس حدیث کا مفہوم ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو یہ سید الاستغفار ہے، جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھ کے اصحاب کرام کو بتائی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے اس کو یاد کر لیا، اس کے الفاظ پہ غور کیا اور اس کو دل سے پڑھا، اس کی الفاظ کی جو معنی ہے اس کو یاد کرتے ہوئے، اس کو سمجھتے ہوئے اور خلوص دل سے اس کو پڑھا، تو جس نے اس کو صبح کے ٹائم پڑھا اور اگر اس کا انتقال ہو جاتا ہے شام ہونے سے پہلے، تو وہ شخص جنتی ہے۔ اسی طرح جس شخص نے اس سید الاستغفار کے الفاظ پہ غور کرتے ہوئے خلوص دل سے اس کو پڑھا اور وہ شام کے بعد اس نے اس کو پڑھا اور صبح ہونے سے پہلے اگر اس کا انتقال ہو جاتا ہے، تو وہ شخص بھی جنتی ہے۔ دیکھیں یہ اس استغفار کی کتنی بڑی فضیلت ہے، یہ استغفار کی کتنا بڑا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر انعام ہے کہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ طریقہ بھی بتا رہے ہیں کہ ہم اپنی جنت ہے وہ کیسے حاصل کرنی ہے، ہم نے اپنے گناہ کیسے معاف کروانے ہیں، ہم نے جنت میں داخل ہونے کے لیے کن چیزوں پہ عمل کرنا ہے۔ تو یہ دعائیں جو ہیں یہ بہت بڑی ایک فضیلت ہے۔ ذکر اللہ جو ہے وہ بہت بڑا ایک عمل ہے۔ جس نے اللہ کا ذکر کیا، جس نے اپنی زبان کو تر رکھا اللہ کا ذکر سے، اس نے کامیابی پا لی، اس نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کر لی، وہ کامیاب ہو گیا۔ تو آپ اس پہ ضرور غور و فکر کریں، اس کو پڑھا کریں۔ یہ مختصر دعا ہے، لیکن اگر آپ یاد کر لیتے ہیں اور ہر روز اس کو صبح اور شام پڑھتے ہیں، تو دیکھیں اتنا بڑا انعام ہے کہ ہم نے اس دنیا میں ایک مختصر سا ٹائم گزارنا ہے، اس کے بعد ہماری جو ہے سزا جزا کا ٹائم آنا ہے، پھر اس کے بعد ہمارے لیے یا جنت ہے یا جہنم ہے۔ تو یقیناً ہر مومن، ہر مسلمان کی یہ خواہش ہے کہ وہ جنت میں جائے۔ تو یہ جنت میں جانے کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت ہی خوبصورت حدیث ہے، جس میں ہمیں خوشخبری مل رہی ہے کہ آپ اس پہ عمل کریں اور جنت کو حاصل کریں۔ اور جس نے جنت حاصل کر لی وہ کامیاب ہو گیا، وہ دنیا میں بھی خوشگوار زندگی گزارے گا اور آخرت میں بھی اس کے لیے بہت بڑا انعام ہوگا، وہ جنت ہوگی۔ جس کو جنت مل گئی وہ اس کو سب کچھ مل گیا، جس کو جنت مل گئی اس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت مل گئی۔ تو آپ اس پہ ضرور عمل کریں، آپ خود بھی پڑھیں، دوسروں کو بھی بتائیں، کیونکہ اگر کسی ایک نے بھی آپ کے کہنے پہ، آپ کے بتانے سے اس پہ عمل کر لیا اور اس نے بھی پڑھنا شروع کر دیا، تو یقیناً آپ کے لیے بھی بہت بڑا اجر و ثواب ہوگا، آپ کے لیے بہت سی اللہ کی برکات اور رحمتیں ہوں گی۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کر لیں تاکہ نیو آنے والی ویڈیوز کا آپ کو نوٹیفیکیشن بھی ملتا رہے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی کویسچن ہے، آپ اس کمنٹ سیکشن میں آپ لکھ سکتے ہیں اور اپنی سجیشن سے ہمیں بتا سکتے ہیں۔ we'll meet with another video, another دعا۔ تب تک آپ اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں سب کو یاد رکھیں، سب کے لیے دعا کیا کریں، اس میں بہت بڑی برکت ہے۔ سب کو دعاؤں میں یاد رکھا، اللہ بھی اس کے اوپر بہت رحم اور اپنی برکات جو ہے وہ نازل کرتا ہے۔ تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔